Welcome, lecture number 11, MCQs regarding MOH and DHA exam. Question number 1, gastric suction can cause, gastric suction किस चीज़ को cause कर सकता है? गैस्ट्रिक सक्शन आपको पता है, उसको हम नेजो गैस्ट्रिक सक्शन भी कहते हैं, जिसमें माउथ या नोज से एक पाइप को डाल दिया जाता है स्टमक के अंदर, स्टमक से कंसंट्रेशन या एयर को या मतलब फूड को या गैस्ट्रिक सेक्रेशन को रिमूव कर दिया जाता है। इसको हम गैस्ट्रिक सक्शन कहते हैं। तो ये किस चीज़ को कॉज कर सकता है? अच्छा, इसकी वजह से हो सकता है मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो सकता है, मेटाबॉलिक अल्कलोसिस हो सकता है, रेस्पिरेटरी एसिडोसिस, रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस। एसिडोसिस का मतलब होता है पीएच स्केल पे एसिड कंसंट्रेशन ज़्यादा होना। सिंपल ये है, मेटाबॉलिक एसिडोसिस हम कहते हैं स्टमक के अंदर एसिडिक कंसंट्रेशन का ज़्यादा होना, उसको मेटाबॉलिक एसिडोसिस कहते हैं। मेटाबॉलिक अल्कलोसिस हम कहते हैं स्टमक के अंदर बेस की कंसंट्रेशन या उसकी वैल्यू ज़्यादा हो जाना। रेस्पिरेटरी एसिडोसिस हमारे पास जब भी मतलब एनफ कार्बन डाइऑक्साइड ब्रीथिंग के ज़रिए बाहर ना जाए और लंग्स के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाती है, इसको रेस्पिरेटरी एसिडोसिस कहते हैं। और रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस जब टू मच कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो जाए बाय ब्रीथिंग और हमारे पास अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन बहुत कम हो जाए। तो गैस्ट्रिक सक्शन का रेस्पिरेटरी एसिडोसिस या अल्कलोसिस से कोई ताल्लुक़ नहीं है। गैस्ट्रिक सक्शन की वजह से स्टमक कंटेंट हम रिमूव करते हैं, जिसकी वजह से टू मच एसिड रिमूव हो जाता है और कंसंट्रेशन पीछे बच जाता है मेटाबॉलिक अल्कलोसिस का। तो राइट ऑप्शन हमारे पास आ जाएगा मेटाबॉलिक अल्कलोसिस। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 2 हमारे पास आ जाता है, रेंगर लैक्टेट इज कंसिडर विच टाइप ऑफ आईवी सोल्यूशन? हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक, आइसोटोनिक। हाइपरटोनिक मतलब सोल्यूशन विद हायर कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट्स जो होता है उसको हम कहते हैं, लाइक शुगर हो गई, साल्ट हो गई, तो ऐसे सोल्यूशन को हम हाइपरटोनिक कहते हैं। हाइपोटोनिक जिसमें कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट कम होता है एज़ कम्पेयर टू अदर सोल्यूशन। आइसोटोनिक जिसमें बराबर होता है। तो यहाँ पे हमारे पास रेंगर लैक्टेट कौन सा सोल्यूशन होता है? आईवी सोल्यूशन। याद रखो, हमारे पास जो नॉर्मल सलाइन 0.9% होता है या रेंगर लैक्टेट होता है, तो इसको हम कहते हैं आइसोटोनिक सोल्यूशन। ये आ जाते हैं आइसोटोनिक सोल्यूशन में। और हाइपरटोनिक सोल्यूशन में हमारे पास आ जाते हैं डेक्सट्रोज 10% या नॉर्मल सलाइन 3% का जो आता है वो हाइपरटोनिक सोल्यूशन में आ जाता है। और हाइपोटोनिक सोल्यूशन में हमारे पास आ जाती है नॉर्मल सलाइन 0.45% हो गई या नॉर्मल सलाइन 0.225% जो नॉर्मल सलाइन होता है वो आ जाती है हाइपोटोनिक सोल्यूशंस में। तो इसकी वजह से आपके कुछ सारे एमसीक्यूज़ बाकी भी इससे आ सकते हैं। हाइपोटोनिक में हमारे पास आ जाती है सबसे पहले नॉर्मल सलाइन 0.45% और नॉर्मल सलाइन 0.225% ये आ जाती है हाइपोटोनिक में। आइसोटोनिक में हमारे पास आ जाती है नॉर्मल सलाइन 0.9% और रेंगर लैक्टेट, ये आइसोटोनिक हो जाती है। और डेक्सट्रोज 10% या नॉर्मल सलाइन 3% ये हमारे पास आ जाती है हाइपरटोनिक। तो यहाँ पे रेंगर लैक्टेट जो होता है वो आइसोटोनिक सोल्यूशन होता है। अच्छा, अगला क्वेश्चन है सीपीआर टेक्निक इज, सीपीआर टेक्निक कौन सा होता है? नॉर्मल एडल्ट और चाइल्ड दोनों के लिए 30:2 एंड 120। ऑप्शन बी 15:100। ऑप्शन सी 30:400। ऑप्शन डी 15:420। अच्छा, इसमें जो पहली वैल्यू यहाँ पे दी हुई है 30, 15, 30, 15, ये होती है नंबर ऑफ़ कंप्रेशंस। जो साथ में 2, 2, 4, 4 की रेशियो दी हुई है, ये 4 हो गई, 2 हो गया, तो ये हमारे पास होती है ब्रीथिंग, उसको देते हो सीपीआर के दौरान। और 100 का जो वैल्यू है या 120 का, ये हमारे पास होता है कंप्रेशन रेट का। जो एडल्ट को जो हम सीपीआर देते हैं कंप्रेशन, वो उसका हमारे पास होता है 30 कंप्रेशंस विद 2 ब्रीथ्स विद द रेट ऑफ 120 कंप्रेशंस पर मिनट। तो इसमें हमारे पास राइट ऑप्शन आ जाता है ऑप्शन ए। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट विल बी योर फर्स्ट कंसर्न एट द सीन वेयर अ पर्सन हैज़ सीरियसली बर्न? आप किसी जगह पे काम कर रहे हो, हॉस्पिटल में, किसी कंपनी में, किसी प्रोजेक्ट के साथ, आपको पेशेंट मिल जाता है सेवियर बर्न्स हो, मतलब 3rd डिग्री बर्न्स हो उसको, तो आपका सबसे पहला रिस्पॉन्स क्या होगा? चेकिंग सीन फॉर सेफ्टी। आप सबसे पहले सीन फॉर सेफ्टी देखोगे।
برن ایریا یا آپ اس کو 15 to 20 minutes کولنگ دو گے. یا آپشن سی کالنگ ایمرجنسی، آپ ریسکیو یا ایمرجنسی نمبر پہ، لوکل ایمرجنسی نمبر پہ کال کرو گے. یا چیکنگ فار وائٹلز، آپ اس کی بریتھنگ چیک کرو گے، آپ اس کی وائٹل سائنس چیک کرو گے ایٹسٹرا. تو یہاں پہ جب بھی آپ کے پاس کہیں بھی کوئی سین ہوتا ہے ہیلتھ کے اندر، تو سب سے پہلا کام آپ کا ہوتا ہے چیکنگ سین فار سیفٹی. آپ کسی پروجیکٹ کے ساتھ کام کر رہے ہو، کسی ہاسپٹل میں کام کر رہے ہو، کوئی بھی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، آپ نے سب سے پہلا کرنا ہوتا ہے چیکنگ سین فار سیفٹی. اچھا، کوشچن نمبر 5 آ جاتا ہے وچ آف دا فالوئنگ از ایگزامپل آف ایپیڈیمک پوائنٹ سورس. ایپیڈیمک پوائنٹ سورس ان میں سے کون سا ہے؟ ٹیوبرکلوسس ہے، پبلک ہیلتھ ایجنسی ہے، کنٹامینیٹڈ واٹر سورسز ہے، یا کمیونیکیبل ڈیزیزز پویلینز ہے. تو اس میں ایپیڈیمک پوائنٹ سورس کون سا ہوتا ہے؟ اچھا، ایپیڈیمک پوائنٹ سورس ہوتا کیا ہے؟ یہ وہ سچویشن ہوتا ہے جس میں گروپ آف پیپل ایکسپوز ہوتے ہیں پیتھوجنس کو یا کنٹامیننٹس کو، لیکن اس کا سنگل سورس ہونا چاہیے اور ایک اسپیسیفک پوائنٹ پہ ہو اور ان اسپیسیفک ٹائم ہو. ان اسپیسیفک ٹائم، اسپیسیفک پوائنٹ، سنگل سورس سے گروپ آف پیپل جب ایکسپوز ہو کسی بھی پیتھوجنس کو یا کسی بھی کنٹامینیشن کو، تو اس سچویشن کو ہم کہتے ہیں ایپیڈیمک پوائنٹ سورس. تو ٹیوبرکلوسز نہیں ہے ہمارے پاس ڈیفینیٹلی، پبلک ہیلتھ ایجنسی بھی نہیں ہے. تو کنٹامینیٹڈ واٹر سورس ہمارے پاس ایسی سچویشن ہے جس میں گروپ آف پیپل ایکسپوز ہو سکتے ہیں کسی بھی بیماری کو ایک ہی ٹائم میں، ایک ہی پوائنٹ سورس سے. تو اس لیے یہاں پہ ہمارے پاس رائٹ آپشن آ جائے گا آپشن سی، کنٹامینیٹڈ واٹر سورس. اچھا، کوشچن نمبر لاسٹ ہے وچ آف دا فالوئنگ از موسٹ افیکٹو انفیکشن کنٹرول پریکاشنز ٹو پریونٹ نیزوکومیل انفیکشن. نیچے جو دیے گئے آپشنز ہیں ان میں سے سب سے موسٹ افیکٹو انفیکشن کنٹرول پریکاشنز کون سا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم نیزوکومیل انفیکشن کو پریونٹ کر سکیں؟ اب نیزوکومیل انفیکشن ہم اس کو کہتے ہیں ہاسپٹل ایکوائر انفیکشن بھی اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. اور کوئی بھی انفیکشن جو آپ کو ہاسپٹل میں اون کر دیتے ہو یا ایکوائر کر دیتے ہو یا اس کی ہاسپٹل میں کسی بھی سورس کی وجہ سے جو آپ کو انفیکشن ہو جاتا ہے، دیٹ وی کال نیزوکومیل انفیکشن. تو اس میں ہمارے پاس 4 آپشنز ہوتے ہیں: ہینڈ واشنگ بفور اینڈ آفٹر پیشنٹ کنٹیکٹ، پیشنٹ کو کنٹیکٹ کرنے سے پہلے اور اس کے بعد بھی ہاتھ دھونا. ویئرنگ گلوز اینڈ ماسک ٹو ڈائریکٹ کنٹیکٹ ود پیشنٹ، آپ نے گلوز پہنے ہوتے ہیں، ماسک پہننا ہوتا ہے جب پیشنٹ کو ڈائریکٹ کنٹیکٹ کرتے ہو. آئسولیشن پریکاشن ہمارے پاس انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز ہوتے ہیں. یا براڈ اسپیکٹرم اینٹی بایوٹکس کو آپ استعمال کرتے ہو. تو یہ دونوں بالکل اس میں نہیں ہو سکتا. اس میں جب بھی آپ کے پاس کوئی نیزوکومیل انفیکشن کو آپ نے ایوائڈ کرنا ہو یا کنٹرول کرنا ہو تو اس کے لیے ہینڈ واشنگ بفور اینڈ آفٹر پیشنٹ کنٹیکٹ یہ لازمی ہوتا ہے. تو رائٹ آپشن ہمارے پاس آپشن اے آ جاتا ہے.